अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सलमान हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आप परेशान होंगे कि आखिर ये मुझे हुआ क्या है और ये मैंने आखिर ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है जिसका इस्तेमाल शुरू कर दिया है। वेल, बात यह है कि अब जो फ्यूचर है वो तब्दील होने जा रहा है और इसका ऐलान किया गया है मार्क ज़करबर्ग की जानिब से, जिनकी कंपनी फेसबुक या फेसबुक ऐप आप अब तक यूज़ करते आए हैं। उसके अलावा भी मुख्तलिफ ऐप्स यूज़ करते आए हैं, लेकिन अब ये तमाम की तमाम ऐप्स ये अब एक ही छतरी तले, एक ही कंपनी तले हो जाएंगी और वो है मेटा, यानी मेटावर्स। मेटा जो है उसका मतलब होता है बियॉन्ड। और अब ये जो कंपनी है, इसके जो ओनर हैं, इसके जो सीईओ हैं मार्क ज़करबर्ग, वो इस कंपनी को, इसके विज़न को एक स्टेप फर्दर लेके आगे जा रहे हैं और इसमें तमाम तर वो जदीद टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल करते हुए, जिसमें ये VR सेट, जिसे वर्चुअल रियलिटी हेडसेट कहते हैं, ये भी शामिल होगा। इसके अलावा AR ग्लासेस भी होंगे। इसके बारे में आपको मैं तफसील से इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि अब तब्दीली क्या आने जा रही है टेक्नोलॉजी की दुनिया में। वो तब्दीली ये होगी कि मिसाल के तौर पे, जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैं जहाँ पर बैठा हूँ, मेरे पीछे ये कमरा है, लेकिन इस कमरे को अगर मैं दरवाज़ा खोलूँ और आहिस्ता आहिस्ता मैं इस दरवाज़े को अगर खोल के आपको दिखाऊँ कि अब यहाँ बैठे बैठे आप, यानी एक जगह बैठे होंगे तो आप किसी दूसरी जगह पर नुमाइंदगी कर सकते हैं। यानी मिसाल के तौर पे अगर आप जो हैं वो अपने दोस्तों के साथ शामिल होना चाहते हैं, कि अगर वो किसी और शहर में हैं या कहीं स्टेडियम में मैच देख रहे हैं, तो आप इस टेक्नोलॉजी की मदद से उनके साथ शामिल हो सकेंगे। और उसके लिए आपको कोई बहुत ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ 1 साल का इंतज़ार करना होगा, क्योंकि इसके बाद अब आहिस्ता आहिस्ता जो ये टेक्नोलॉजी है, VR टेक्नोलॉजी या फिर ऑगमेंटेड रियलिटी की टेक्नोलॉजी, ये आपको उस दुनिया में लेके चली जाएगी। तो जो फ्यूचर है वो होगा मेटा, यानी मेटावर्स। और इसके लिए आपको परेशान होने की या घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फ़िलहाल हम उसी दुनिया में वापस आ जाते हैं जिसमें हम मौजूद हैं। तो ये कंपनी क्यों, इसका नाम जो है वो बदला गया, इसको रीब्रांड क्यों किया गया, इसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसका जो रीज़न है बुनियादी वो ये कि जो फेसबुक है उसके मालिक हैं मार्क ज़करबर्ग, उसके ओनर यानी कि को फाउंडर हैं, उन्होंने इस बात का फ़ैसला किया कि जी अब हम ये जो कंपनी है इसको हम एक फर्दर स्टेप आगे लेके जाना चाहते हैं और दीगर कंपनीज़ की तरह, जैसे कि गूगल है या माइक्रोसॉफ्ट है, जो कि टेक्नोलॉजी की दुनिया में जिद्दत तो लेकर आ रहे हैं, लेकिन वो जो उसका मेन पर्पज़ है वो सर्व नहीं कर रहे, यानी कि लोगों को कनेक्ट करना। और यही बुनियादी मकसद है हमेशा से फेसबुक का, मैसेंजर का, व्हाट्सएप का। जब भी ये तमाम ऐप्स जो कि बनाई किसी और ने थी, लेकिन वो अल्टीमेटली फेसबुक ने ख़रीद ली, अब ये तमाम की तमाम जो ऐप्स हैं या जो फ्यूचर में आने वाली मुख्तलिफ ऐप्स होंगी वो मेटा के तहत आ जाएंगी, यानी जो एक पेरेंट कंपनी है वो मेटा कहलाएगी। लेकिन आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि जी आपको कोई तब्दीली करनी पड़ेगी, अपने फ़ोन में कोई नई चीज़ इंस्टॉल करनी पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ पेरेंट कंपनी जो है उसका नाम तब्दील हुआ है, अलबत्ता टेक्नोलॉजी जो है आने वाले दिनों में वो एडवांस हो जाएगी। और जैसे कि मैंने बताया कि ये जो VR गॉगल्स जिन्हें हम कहते हैं, और या इनको हम वर्चुअल रियलिटी हेडसेट भी कहते हैं, ये जो हैं वो आने वाले दिनों में इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि जो लोग ये इस्तेमाल करते हैं गेमिंग के लिए ख़ास तौर पे, उन्हें पता है कि आप इसको पहनकर एक वर्चुअल रियलिटी दुनिया में चले जाते हैं, एक आर्जी दुनिया में चले जाते हैं, और वो जो वर्चुअल दुनिया होती है उसमें फिर आप मुख्तलिफ जो टास्क्स हैं वो परफॉर्म कर सकते हैं। इसके अलावा जो एक ख़ास बात है, ये तो हो गए VR हेडसेट। इसके अलावा एक गॉगल है या चश्मा जिसे हम कहते हैं, वो कहलाता है ऑगमेंटेड रियलिटी गॉगल्स, या इसका जो ख़ास नाम है जो कि अब मेटा जो कंपनी यूज़ करेगी वो है नज़ारे। तो जो नज़ारे हैं वो आपको मुख्तलिफ नज़ारे दिखाएगा, यानी ऑगमेंटेड रियलिटी, उसके अंदर जिस तरह के जो इंफॉर्मेशन बेस्ड जितनी भी ऐप्स हैं वो सारी की सारी आपको सिर्फ उन ग्लासेस के अंदर, आप पहने होंगे नॉर्मल ग्लासेस की तरह आप पहन के बैठे होंगे, लेकिन आपके सामने जो बिल्डिंग होगी वो आपको पता चल जाएगा, उसकी पूरी डिटेल जो है वो सामने आ जाएगी। और बहुत सारी, ये तो मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, इसके अलावा होलोग्राम्स का जो इस्तेमाल है वो बढ़ जाएगा। यानी अगर आप एक जगह पर, मिसाल के तौर पे मैं भी अपने रूम के बाहर बैठा हूँ, मैं अगर चाहता हूँ कि अपने दोस्त जो कि किसी स्टेडियम में मैच देख रहे हैं, तो होलोग्राम के ज़रिए मैं वहाँ पर पहुँच जाऊँगा, या मेरा एवटार जो है वो वहाँ पर पहुँच जाएगा। तो ये वो तमाम तब्दीलियाँ हैं जो कि अब आने वाले दिनों में हम देख सकेंगे।
مارک زکربرگ جن کا جو مین پرپز ہے، جو ان کا نصب العین ہے، جنہوں نے ریسنٹلی جو ایک ورچوئل کنیکٹ میٹنگ کی ہے، اس میں انہوں نے اس کی تفصیل سے آگاہ کیا ہے اپنے تمام تر جو ان کے فالوورز ہیں یا ان کے جو سبسکرائبرز ہیں یا ان کے جو صارفین ہیں، ان کو انہوں نے ڈیٹیل میں بتایا، کیونکہ فیس بک اس وقت ون آف دا لارجسٹ کمپنیز ان دا ورلڈ ہے، اور تقریباً اگر ہم صرف بات کریں کہ 2020 میں اس نے کتنا ریونیو جنریٹ کیا تو 85 ارب ڈالر اس نے ریونیو جنریٹ کیا ہے، اور یہ کسی بھی ایک ملک کے بجٹ سے، یعنی پورے ملک کے بجٹ سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ آنے والے دنوں میں ٹیکنالوجیز کی مد میں جو فیس بک ہے یا جو اب پیرنٹ کمپنی اس کی میٹا کہلائے گی، یہ 10 ارب ڈالر انویسٹ کرنے جا رہی ہے، اور اس کا ایک اور جو خاص مقصد ہے وہ یہ کہ جو کریٹرز ہیں، ٹھیک ہے، جو کریٹرز ہیں، جو ڈیولپرز ہیں، وہ مزید اس میں شامل ہو جائیں، ان کا حصہ اس میں شامل ہو، اور ایک نئی دنیا بنا دی جائے جس میں خاص طور پہ آپ یہ جو ٹیکنالوجی والے ہیڈ سیٹس ہیں یا گوگلز ہیں، یہ یوز کرتے ہوئے آپ مختلف ایپس کو ایک ہی انوائرمنٹ کے اندر استعمال کر سکیں، اور آپ کو خاص کر جس طرح سے یہ جو آکیولس ایک ان کے جو سافٹ ویئر تھا، اس کے لیے آپ کو لاگ ان یوز کرنا پڑتا تھا فیس بک کا، اب وہ سے سب کچھ ختم ہو جائے گا، مبرہ ہو جائے گا، یعنی بس آپ نے وہ جو وی آر ہیڈ سیٹ ہے وہ پہنا، اور اس کے بعد آپ ایک نئی دنیا میں چلے جائیں گے، اور وہاں پر مختلف ایپس وغیرہ آپ استعمال کر سکیں گے، اور خاص کر یہ کہ ورچوئل ریئلٹی میں رہتے ہوئے آپ جو شخص ہے، یعنی کہ ایک شخص جو ہے وہ کئی جگہ پر موجود ہو سکے گا، اس کا ایواتار کئی جگہ پہ موجود ہو سکے گا، اور اس کے لیے ہولوگرام ٹیکنالوجی جو ہے وہ بھی استعمال کی جائے گی۔ تو یقیناً جدت آنے جا رہی ہے ٹیکنالوجی کی دنیا میں، اور یہی جو مقصد ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے، اگر ہم اس وقت پچھلے کچھ دنوں کی بات کریں کہ جی کچھ لیکس ہوئی تھیں، جس طرح سے ہم نے دیکھا تھا کہ ماضی میں وکی لیک سامنے آئیں، تو کچھ فیس بک کا ایک امپلائی ہے، ہوگن اس کا نام ہے، اس نے کچھ ایسی باتیں جو ہے وہ لیک کی جس کی بنیاد پر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید اس کا نام جو ہے وہ تبدیل کیا گیا ہے، لیکن مارک زکربرگ کا واضح طور پہ یہ کہنا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، اور ان حالات میں، ایسے حالات میں تو آپ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کوئی اپنا جو نئی پروڈکٹ ہے اسے لانچ کریں یا اپنی کمپنی کا نام چینج کریں، اس طرح کی کوئی چیز، تو انہوں نے اس کو ٹوٹلی رد کر دیا ہے۔ بہرحال یہ ایک ایسی خبر تھی جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید اس وجہ سے وہ جو فیس بک لیک ہوئی ہے اس میں بہت ساری ایسی باتیں سامنے آئی ہیں جس کی بنیاد بنا کر اس کا نام تبدیل کیا گیا ہے۔ مارک زکربرگ کہتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف صارفین کے لیے اور ان کے فیوچر کے لیے ایسا کیا گیا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی آنے والے دنوں میں ہم مختلف جو ہے وہ ٹیکنالوجیز کا استعمال دیکھیں گے، اور خاص کر جو انٹر کنیکٹیوٹی ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی، اور ایک ایپ سے دوسری ایپ، اور خاص کر جو ورچوئل ریئلٹی کا انوائرمنٹ ہے کہ آپ یہ والے جو ورچوئل ہیڈ سیٹ ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے، کیونکہ یہ استعمال کیسے ہوں گے، ویری سمپل کہ جی اس میں آپ نے یہاں پر اپنا جو ہے وہ فون ہی لگا لینا ہے، اور یہ موبائل فون سے بڑھ کر آگے کا ایک سٹیپ ہے۔ یعنی اب تک ہم یہ سمجھتے آئے تھے کہ شاید جو موبائل ٹیکنالوجی ہے وہی سب کچھ ہے، یعنی آپ نے اپنے موبائل میں اب ٹی وی بھی دیکھنا ہے، اسی میں آپ نے سوشل میڈیا بھی یوز کرنا ہے، اسی سے آپ نے ویڈیوز بنانی ہے۔ اب جو نئی ٹیکنالوجی ہے وہ بیسیکلی وہ یہ یوز تو ہو رہی ہے کافی عرصے سے، لیکن فیوچر میں اس کا استعمال جو ہے وہ ان ایپس کو لے کے، سوشل میڈیا ایپس کو لے کے بہت زیادہ بڑھ جائے گا۔ آپ اپنا فون اس میں اٹیچ کریں گے، اٹیچ کرنے کے بعد آپ اس کو پہن لیں گے، اور پہننے کے بعد ویری سمپل کہ آپ ایک نئی دنیا میں پہنچ جائیں گے، اور وہ ہوگی 3D ورچوئل انوائرمنٹ، جس میں جا کر آپ مختلف ایپ، چاہے فیس بک ہو، انسٹاگرام ہو، ٹویٹر ہو، یا اس کے علاوہ واٹس ایپ ہے، اور مختلف جو یعنی کہ جو ایپس ہیں انہیں آپ استعمال کر سکیں گے، اور ان ایپس کے اندر آپ اپنے ایواتارز کو بھی استعمال کر سکیں گے۔ ایواتار مووی سے آپ کو یاد کرا دوں کہ ایواتار جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، یعنی وہ آپ ہی کی ایک آپ کا ہم شکل ہوتا ہے جو کہ آپ کو ریپرزینٹ کر رہا ہوگا ان مختلف ایپس میں۔ تو یہ جو ملٹی ڈائمینشنل ایک استعمال ہونے جا رہا ہے ٹیکنالوجی کا، یہ یقیناً تہلکہ مچا دے گا، اور آنے والے دنوں میں ہم اب تک یہی سمجھتے رہے تھے کہ شاید موبائل فون جو ہے وہ دیٹس اٹ، دس از دا اینڈ، یہی ٹیکنالوجی ہے۔ ایسا نہیں ہے، اب یہ جو ورچوئل ریئلٹی ہے یہ بالکل سب کچھ بدل کے رکھ دے گی، اور خاص کر جب اس میں ہولوگرامز کا استعمال بڑھے گا۔ تو یہ آپ کو جو ہے وہ اس ویڈیو کے ذریعے بتانا ضروری تھا کہ اب ہونے کیا جا رہا ہے، لیکن آپ کو ایک بار پھر بتاؤں کہ آپ کو کوئی نئی ایپ انسٹال نہیں کرنی پڑے گی، فیس بک ہی رہے گا، اس کا نام نہیں بدلے گا، اس کی جو پیرنٹ کمپنی ہے صرف اس کا نام میٹا کر دیا گیا ہے، اور یہ مارک زکربرگ نے فیصلہ کیا ہے۔
ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔